बनियान कमबख्त सूंघ सूंघ के औरतों के बता रहे, ये तो मैं 2 नंबरों की बात कर रहा हूं, औरतों के बनियान सूंघ के बता रहे होते हैं कि इस पे जिन्न है। तुम्हें शर्म नहीं आती अपनी औरतों के बनियान मर्दों गैर मर्दों को सूंघाते हो यार? अपना पजामा सूंघाया करो जाके। इसको कोई मांगे ना तो अपनी बनियान लेकर आ, बोला ये मेरा अंडरवेयर है, ये अपनी नाक में घुसेड़। इन कमबख्तों का इलाज ही है। एक आदमी ने आमिल के साथ सही किया था, उसने कहा आपके बाल चाहिए, उसने जेरे नाप बाल ले जाके दे दिए उसको। सही किया बिल्कुल। मुझे अच्छा नहीं लग रहा मस्जिद में ये बातें करते हुए, लेकिन तुम्हारे दिलों से मैं तुम्हारी जिंदगियां बचाने के लिए इन कमबख्तों की अकीदत निकालना चाहता हूं। दुश्मनी तो मैं मोल रहा हूं, तुम्हें थोड़ी कुछ कहेगा। दुश्मनी तो मैं मोल रहा हूं। बाकी जादू बरहक है, जिन्नात भी आ सकते हैं, करोड़ों में किसी एक पे आ जाता है, तो उसका इलाज ये है कि सूरह फलक सूरह नास पढ़ के दम करो, या मस्जिद के इमाम या किसी नेक आदमी से दम करा लो। बस इससे आगे बढ़ने की कोशिश करोगे तो मामला प्रोग्राम बढ़ जाएगा। वक्ती तौर पे ठीक हो जाओगे, फिर दोबारा चुड़ैल आएगी, फिर तुम्हारी नस्लें बर्बाद। आपकी बीवी खूबसूरत है ना, कोई नहीं दफ्तर में छोड़ेगा उसको, बता रहा हूं। बड़े हराम खोर बैठे हुए आजकल। बस सूरत है तो कोई लिफ्ट नहीं कराएगा, तुम खुद ही नहीं कराओगे तो बाकी कौन कराएगा? आजकल औरत की कीमत पता है क्या है? ना ये कीमत है कि वो डॉक्टर है, ना ये कीमत है कि वो पायलट है, ना ये कीमत है कि वो इंजीनियर। कोई कीमत नहीं, उसकी कीमत है खूबसूरत है। हर मर्द लाइन मारने की कोशिश करेगा उसको, चाहे वो मैरिड हो चाहे वो अनमैरिड हो। हर मर्द लाइन मारने की कोशिश करेगा उसको, दफ्तरों में, हर जगह। राज फाश होने का खौफ ना होता। मैं तुम्हें हालात बताता हूं जो लड़कियों ने हमें बताए हैं, क्या हो रहा है हमारे साथ। समझ में आ रही है बात? इसलिए घर के अंदर रखो, इज्जत के साथ खिलाओ पिलाओ, अल्लाह की भी मदद होगी, अल्लाह माल में बरकत देगा। मर्द के माल में अल्लाह ने, चूंकि अल्लाह ने उसकी जिम्मेदारी डाली है, तो अल्लाह बरकत देता है। इस्लाम चाहता ये, रोटी के बगैर जिस्म तड़पता है ना, ऐसे बेगम के बगैर भी जिस्म तड़पता है इंसान का। बाप के अब्बा ने आपको नहीं, आप मेरे अब्बा बनने से रोका, तो आप मुझे किसी और का बाप बनने से कैसे रोक सकते हो? एक 2 नंबर मौलवी साहब थे बिदती, वो तकरीर करते थे चोरी हराम चोरी हराम चोरी हराम। एक दिन उनके घर में खाना नहीं, उनकी बीवी ने कहा क्या करूं भाई? उन्होंने कहा पड़ोसियों की मुर्गी चोरी कर लो। उन्होंने कहा भाई पड़ोसियों के आप तो खुद चोरी के खिलाफ बयान करते हैं। उसने कहा भाई हम शोरबे से लगा के खा लेंगे, बोटियां चोरी की तो बोटियां होंगी ना, बोटियां नहीं खाएंगे हम। अब उनकी बेगम ने सालन पकाया और देगची को उंडेलने लगी ताकि शोरबा आए, और बोटियों को चम्मच से पीछे करने लगी। तो ये कहते हैं भाई जो खुद से आए आने दो। मैं 15 साल का हूं, एक लड़की को पसंद करता हूं। अभी मैं दुआ करता हूं कि वो लड़की मेरे निकाह में शामिल हो। ये दुआ जायज है या नहीं? क्योंकि किसी नामहरम लड़की को दोस्त नहीं बना सकते। आप यूं ना दुआ किया करें कि अल्लाह वो लड़की मेरे निकाह में, ये दुआ किया करें अल्लाह तेरे इल्म में जो लड़की मेरे लिए बेहतर है वो मुझे दिला दे। अभी दिला दे, फिलहाल फौरन, डिले ना कर इसको। बाप बच्ची को रुखसत मजबूरी में करता है। किसी बाप को यह शौक नहीं है कि अपने घर में से अपनी बच्ची को रुखसत करे, किसी को शौक नहीं। बच्चियां तो घर की जीनत होती हैं, उसके मुस्तकबिल को बनाने के लिए कुर्बानी देता है वो। समझ में आ रही है बात? उसके फ्यूचर को बनाने के लिए। तो बाप से ज्यादा कोई बच्चियों का खैर ख्वाह नहीं है। हुकूमत इस मामले में टांग अड़ाने की कोशिश ना करे। लोग कह सकते हैं कुछ बाप जालिम भी तो होते हैं, हुकूमत से ज्यादा नहीं होते। हमें पता है तुम ये जो कानून बना रहे हो ना, ये गैरों को खुश करने के लिए बना रहे हो, उनसे फंड लेने के लिए बना रहे हो, हरामखोरी के लिए बना रहे हो। देखो इस्लाम नाम किस चीज का है? हक की जुस्तजू का नाम क्या है? इस्लाम। अगर आपके दिल में हक की जुस्तजू ही नहीं है तो फिर इस्लाम नहीं, फिर तो आप बाय बर्थ मुस्लिम हो। माँ बाप मुसलमान थे तो हम भी हो गए। असल इस्लाम क्या है? हक की तलाश। और एक तो छोटा सा बस वाकया सुना के बयान खत्म करूं मैं, सच्ची मुच्ची का आखिरी वाकया। आजकल ये बहुत हो रहा है, मुआशके चलते हैं ना, तो लोग तहज्जुद में फिर एक दूसरे को मांगते हैं। लड़कियां तहज्जुद में मांग रही होती हैं अल्लाह मुझे ये वाला मिल जाए। ये हो रहा है बहुत। लड़के तहज्जुद में मांग रहे होते हैं रात को उठ के ना, रमजान की आखिरी रातों में, अल्लाह फलानी से मेरी शादी करा दे। ये बहुत हो रहा है, आपको मुझसे ज्यादा पता हो। जब नहीं मिलता ना, फिर अल्लाह को बुरा भला कहते हैं। हमने तो अल्लाह से बड़ा मौलवियों से सुना था रात को तहज्जुद में दुआएं मांगी जाए। मैं तो कई 1 महीने से मांग रही हूं, मेरी तो फिर भी वसीम से शादी नहीं हुई। वो फिर भी कमबख्त कहीं और हो गई उसकी शादी। अब ऐसा, अब इतनी बर्दाश्त लोगों में खत्म हो गई है, माज अल्लाह नकल कुफर, अल्लाह को बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं। यहां तक होने लगा, अल्लाह बचाए, कि मैं मानती नहीं अल्लाह को। कहां है वो? मैंने इतना मांगा वसीम, मुझे मिला सलीम। सलीम तो हमने मांगा ही नहीं था, मांगा वसीम है, मिल कौन रहा है? ये लड़कियों की बात कर रहा हूं मैं, यानी जो मैंने खुद जिनके मुशाहिदे किए हैं। कार साहब क्या बोलते हैं, हमारी अपनी मोबाइल की दुकान है, तो उस पे बच्चे जो है ना सॉन्ग भरवाने आते, तो सॉन्ग भर के देते। सॉन्ग
ہاں گانے سانگ بھر کے نہیں دے سکتے ہو. گناہ ہے. نہیں, بہت تہجد کا ثواب ہے. ہاں گناہ ہے بھائی, ظاہر ہے. گانے بجانے تو ناجائز ہے نا. ٹھیک ہے گانا, اور خاص طور پہ جو لڑکیوں کے عشق میں مرتا ہے نا, زیادہ تر نوجوان مرتے ہیں لڑکیوں کے عشق میں. شادی ناکام, ابا نے شادی نہیں کی تو مار دی گولی, پھر لوگ ابا کو کہہ رہے ہوتے ہیں دیکھو تمہارا قصور ہے. اب یہ منحوس آدمی مر گیا اچھا ہے, کیونکہ یہ شادی کرتا نا, ذرا سی بیوی کی طرف سے ٹینشن آتی, اس نے اس کو گولی مار دینی تھی. جو اپنے آپ کو گولی مار سکتا ہے نا, سمجھو وہ دوسرے کو بھی گولی مار سکتا ہے, کیونکہ دوسرے کو گولی مارنا آسان ہے, اپنے آپ کو مشکل. ایسا آدمی مر گیا زیادہ اچھا ہے. تو حرام موت مرا, مردار موت مرا. قیامت کے دن لوگ اٹھیں گے, اس نے اسلام کے لیے قربانی دی, شہادت دی, اس نے اپنے ملک کے لیے, اپنی قوم کے لیے غیرت دکھائی, شہادت دی. ایک اٹھے گا یہ منحوس, شہوت پرستی میں ٹھڑک پوری کرنے میں شہادت دے دی کہ اس کی ٹھڑک پوری نہیں ہو رہی تھی, معشوقہ ملی نہیں تو لٹک گیا. تو حرام موت, وہ بھی غلیظ موت. آپ کہہ سکتے ہو یہ عاشق کہتے ہیں ہمیں تو پاکیزہ محبت ہے, تو اپنی ماں کے لیے کبھی کوئی مرا ہے آج تک؟ ماں ناراض تھی, 1 مہینے سے بات نہیں کر رہی تھی, اتنا غم ہوا کہ ٹرین کے نیچے آ گیا. کوئی دیکھا ایسا کیس؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. مفتی صاحب میرا دوست ہے, اس کی کسی سے دوستی ہوئی تھی, وہ اس سے عشق کر بیٹھا ہے, لڑکی سے, لڑکے سے. اور اس کے بعد ابھی وہ دوست الگ ہوا ہے تو وہ میرے کو بد دعائیں دے رہا ہے, تو لگے گی یا نہیں؟ کیا نہیں کوئی بد دعائی نہیں لگے گی, اللہ معاف فرمائے یار, یہ تو بہت ہی بری بات ہے نا. نہ ایسے کنجوس بن جاؤ کہ اپنے ہاتھ گردن سے باندھ لو. جو بھی آ رہے ہیں نہیں, دوستوں نے کہا یار ہمیشہ ہمارے خرچے پہ کھاتا ہے, آج تو ہمیں نہاری کھلا دے, نہیں. جب پیسے کا معاملہ آئے گا نہیں. کھا لے اچھا, تجھے اللہ نے اب اچھی خوراک دی ہے, شہد لے, دیسی گھی کھایا کر, نہیں. تو یہ کون لوگ ہیں؟ مکھی چوس. کنجوس کو مکھی چوس پتہ ہے کیوں کہتے ہیں؟ مکھی چائے میں گر گئی تھی تو مکھی چوس کے پھینک دی, کہہ رہا یہ چائے پہ پیسہ لگا, ضائع نہ ہو جائے. صحیح ہے. حسنہ بنت محمد یعقوب کا نکاح محمد وقاص بل محمد ندیم بلوچ سے کرو, اجازت ہے؟ کون ہے بھائی؟ آپ ہیں؟ قبول ہے. ابھی کرنے تو دے نکاح بھی سر. بہت اسپیڈ ہے, ابھی میں نے نکاح کیا نہیں ہے, میں پوچھ رہا ہوں آپ ہیں؟ دیر سے شادی کے نقصانات دیکھو. ہیں تیسری شادی ہو رہی ہے آپ کی, 2 ہیں, خاندانی استاد. تو اس لیے یہ بالکل فضول عمل ہے. السلام علیکم حیدرآباد, ماشاء اللہ. اف, ابھی سیکرٹ میٹر پہ ابھی بات نہ کریں, ابھی سیکرٹ میٹر پہ بات نہ کریں, ابھی جنگ ہو رہی ہے. ابھی ایسا نہ بم رکھ کے آئے ہو سیکرٹ, بعد میں پھر وہ آپ کو الگ سے ٹائم دیں گے اس کا, یعنی وہ سیکرٹ میٹر پہ بات کریں. ایک کسی نے ہمیں چٹکلا سنایا کہ ایک آدمی جو تھا اس کی عمر 100 سال تھی نا, تو سالگرہ ہوئی تو لوگوں نے اس سے انٹرویو لیا کہ یار تم 100 سال جیے کیسے تم؟ تو اس نے کہا بھائی دیکھو میرا روزانہ 5 کلومیٹر پیدل چلنے کا معمول ہے, جب سے شادی ہوئی ہے ایک دن بھی ناغہ نہیں کیا. دوسرا سوال اس سے بھی بڑا کھڑا ہو گیا سوال کہ بھائی روزانہ ڈیلی اتنی پابندی پاکستان میں کون کر سکتا ہے؟ یعنی ہم تو پنکچوئل نہیں ہے نا بہت سارے کاموں میں, تو تم نے ڈیلی 5 کلومیٹر تم نے پابندی سے واک کر کیسے لی؟ کہتا ہے بھائی میری شادی جب ہوئی نا تو دلہن سے ایگریمنٹ ہوا کہ جب بھی ہمارا پھڈا ہوگا, جھگڑا ہوگا, جس کی غلطی ہوگی وہ معافی بھی مانگے گا اور 5 کلومیٹر پیدل بھی چلے گا. تو جب سے میری شادی ہوئی ہے ڈیلی پھڈا ہو رہا ہے, آخر میں ہی معافی مانگتا ہوں اور آخر میں ہی 5 کلومیٹر چلتا ہوں. اب سوال پیدا ہوا کہ ٹھیک ہے جی آپ تو چلو 5 کلو. مفتی صاحب سوال آہستہ پڑھیے گا, آہستہ. لکھا ہوا بھی اتنا آہستہ ہے, اتنا ہلکا ہلکا لکھا ہوا ہے, پتہ ہی نہیں چل رہا کیا لکھا ہوا ہے. گلاس دفتر سے لے کر آؤ. نیک صاحب یہ کون سا کس کا اٹھا کے لے آیا چشمہ؟ چلو اچھا کر لیں, آپریشن کر لیں. سوال کی اجازت نہیں دی انہوں نے نا پڑھنے کی, آپریشن کر لیں. یہ پڑھ نہیں لینا کسی کا سیکرٹ ہے, پھاڑ دیا میں نے اسی وجہ سے. ایسا نہ ایلفی لگا کے ٹیپ سے جوڑ رہا ہوں بعد میں جا کے.
ہم تو بھائی کمزور لوگ ہیں, ہم سے نہ چیخا جاتا ہے, ہماری تو ساری طاقت 4 شادیوں پہ لگ چکی ہے. چیخنے چلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ نہ ہو, آرام سے بات ہو جائے. ویسے ابھی مزید 8 کی طاقت ہے, لیکن اسلام نے پابندی لگائی ہے. نہیں آپ سمجھیں کہ مفتی صاحب ختم ہو گئے, اب ختم نہیں ہوئے الحمدللہ, دوبارہ سے شروع ہو سکتے ہیں, لیکن اسلام نے کیا کیا ہے, باؤنڈ کیا. بس اسٹاپ.